बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक रैली निकाली मज़दूरों के हक़ में, और उसके बाद जब वो वापस गए रैली से तो पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। और मुकदमा इस वजह से दर्ज किया कि वुकला थे, काफ़ी बड़ी तादाद में वुकला थे, और उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी थे। तो वो वहाँ पर नारेबाजी कर रहे थे, और नारेबाजी करते करते पुलिस ने रेड किया। पुलिस 10 से 15 लोगों को गिरफ्तार करके ले गई। गिरफ्तारी के बाद पर्चा दे दिया। अब चूंकि वो वकला भी उसमें थे और मामला कहीं और चला गया, तो उसी थाने के एसएचओ, लाहौर के उस थाने का एसएचओ जिसने पीटीआई के कारकुनान और वकला को गिरफ्तार किया था, उसी के खिलाफ उसी थाने में मुकदमा दर्ज हुआ है। अहम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और साथ हम बात करेंगे लापता अफराद केस में सिंध हाई कोर्ट का जो सबर है सिंध हुकूमत के खिलाफ, और जब हम बात करते हैं सिंध पुलिस की, उनके खिलाफ। अच्छा, एक बात आप याद रखिएगा कि जिस तरीके से सोशल मीडिया के कई लोगों को किया गया, और हमने देखा कि सोशल मीडिया के लोगों को 10-10 दिन के लिए उठाया गया। फिर हमने देखा कि जैसे परवेज़ इलाही के लोगों को 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन लोगों को उठा लिया जाता है, और फिर उसके बाद वो बायाब होते हैं और फिर उनको रिमांड पे भेजा जाता है। तो ये एक सिलसिला पंजाब में हमने पहली दफ़ा देखा। हमारी जब से हमने शऊर संभाला है, तो पहली दफ़ा इस तरह देखा। शायद माज़ी में होता होगा जब मार्शल लॉ का दौर था, लेकिन हमने पहली दफ़ा देखा कि इस तरीके से आप किसी को 10-15 दिन उठा लें, और उसके खिलाफ मीडिया पर, सोशल मीडिया पर आवाज़ भी उठे, और आप उसको पी जाएँ, और आप अपनी पूरी अपनी मर्ज़ी से ही अदालतें भी 6-6 दिन की, 7-7 दिन का नोटिस कर दें। तो ये पहली दफ़ा हुआ। लेकिन सिंध के जो हमारे दोस्त थे, बलूचिस्तान में तो ये मामला चलता ही रहता है। सिंध के हमारे दोस्त हमें कहते थे कि आप सिंध पुलिस को नहीं जानते, या सिंध में जो माफिया है उसको नहीं जानते, यहाँ ये नॉर्मल रूटीन की बात है। यही वजह है कि सिंध हाई कोर्ट इस मामले पर सख्त से सख्त एक्शन लेने के लिए उनकी जानिब से हमें देखने को मिला। सिंध हाई कोर्ट में शहरी है अरसलानुद्दीन, उनके समेत 14 लापता अफराद की बायाबी से मुतल्लिक दरखास्तों पर आईजी सिंध को लापता अफराद के केसेस का जायजा लेने का हुक्म दिया गया है जस्टिस नेमतुल्लाह की जानिब से। जस्टिस नेमतुल्लाह की सरबराही में 2 रुकनी बेंच था सिंध हाई कोर्ट का, जिसने समाअत की। 14 लापता अफराद की बायाबी से मुतल्लिक दरखास्तों पर समाअत हुई। दरखास्त गुजारों के वकला ने मौक़िफ़ अपनाया अदालत में कि शहरी थाना पाकिस्तान बाजार, न्यू कराची, अजीज भट्टी, बहादराबाद और दीगर इलाकों से लापता है। अदालत ने पुलिस रिपोर्ट्स मुस्तरद कर दी। अब पुलिस की जानिब से जो रिपोर्ट्स आती हैं वो क्या होती हैं कि जी हमने पता करवाया है, अभी तक कोई पता नहीं चला, वो अगवा नहीं हुए, वो यहाँ पे हमारे थाने की हदूद में मौजूद नहीं है। हत्ता कि सरकारी खर्चे पर पुलिस इश्तिहार देती है। पहले तो आम लोग इश्तिहार देते थे कि फलां बंदा गुमशुदा है, तो उसका कोई पता हो तो इस नंबर पे बताया जाए। अब पुलिस वही काम करने लग गई है। अब अगर पुलिस ने भी यही काम करना है कि गुमशुदा का इश्तिहार जारी कर देना है और उससे मसला हल हो जाना है, या उससे वो उनको ये लगता है कि कोई बायाब हो जाएगा, तो फिर तो मसला ही खत्म हो गया। फिर तो ये आम आदमी भी कर सकता था। इस तरह की रिपोर्टें बना बना वो सिंध हाई कोर्ट में जमा करवा रहे थे, जिसको सिंध हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया। जस्टिस नेमतुल्लाह ने तफ्तीशी अफसरान पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि कई केसेस 10-10 साल से चल रहे हैं, लापता अफराद का सुराग तक नहीं लगाया जा सका। कम अज कम आप उनके खानदानों को ये तो बताएं कि वो जिंदा हैं, मर गए हैं, किस मुकदमे में आपने गिरफ्तार किया था, कौन सा इदारा उनको लेकर गया था, उनका कसूर क्या था, वो कोई डकैत थे, वो चोर थे, दहशतगर्द थे, कुछ तो बताएं। आप इस तरह की जो रिपोर्टें हैं वो मिली जुली आप रिपोर्टें अदालतों में जमा करवा देते हैं। 10 साल से अगर किसी का बच्चा लापता है, उसको ये भी नहीं पता, अगर किसी की डेथ हो जाए तो पता होता है ना कि ये कब्र है, उसको ये भी नहीं पता कि वो कहाँ है, और उसके बावजूद आप इस तरह की जो झूठी रिपोर्टें हैं वो अदालतों में पेश करते हैं और अदालतों को आप बेवकूफ़ बनाते हैं। उस पर अदालत ने वो तफ्तीशी अफसर को रिपोर्ट वापस कर दी। अदालत ने कहा ये रिपोर्ट नहीं चलेगी, हमें वो रिपोर्ट दें जो हकायक पर मबनी हो। अदालत ने सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी दिफा से रिपोर्ट तलब करते हुए पठान खान ज़ुहरानी, इरफान अली, सैयद साइम हुसैन, जावेद इकबाल, अब्दुल कदीर, मोहम्मद आमिर, आज़म उस्मानी, ज़ुहैब और दीगर की बयामी का हुक्म दिया। अदालत ने कहा कि सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी दिफा और आईजी सिंध ये 3 जिम्मेदार होंगे। ये तीनों हर हाल में इन जो मुगवी हैं या जो लापता हैं इनको बायाब करवाएं, बायाब करके अदालत में रिपोर्ट पेश करें। और अदालत ने आईजी सिंध को कहा कि आप खुद इन केसेस का क्या जायज़ा लें, इनकी आप निगरानी करें और अदालत में
اس کی رپورٹ جمع کروائیں۔ عدالت نے کہا اب ہمیں رپورٹ نہیں چاہیے، اب ہم نے حکم دے دیا ہے کہ ہر حال میں یہ بایاب کروا کے ہمیں رپورٹ دیں، اور یہ سیکٹری داخلہ بھی اس میں ذمہ دار ہوگا اور سیکٹری دفاع بھی ذمہ دار ہوگا، اور آئی جی سندھ تو ہے ہی ہے۔ عدالت نے کہا اس طرح ہم معاملہ نہیں چلنے دے سکتے کہ آپ اپنی مرضی چلائیں، آپ اپنی مرضی کریں، اور آپ کا جب جی چاہے آپ رپورٹ جمع کروا دیں، اس رپورٹ کا نہ کوئی سر ہو نہ پاؤں ہو۔ اس طرح کی جو چیزیں ہیں عدالت نے کہا ہم برداشت نہیں کریں گے اور مزید آپ کو موقع نہیں دیں گے۔ دوسری جانب آپ جانتے ہیں کہ یکم مئی کو ایک بہت بڑی ریلی ہوتی ہے، اور یہ لاہور میں پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے ان کی عمران خان کی قیادت میں ریلی ہوتی ہے۔ سبزہ زار لاہور کا علاقہ ہے، وہاں سے پاکستان تحریک انصاف کے شہری بھی آتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بھی اور عام شہری بھی اس ریلی میں شریک ہوتے ہیں، اور وکلا کی بڑی تعداد اس میں موجود تھی۔ اب وہاں سے واپسی پر جو سینئر وکلا تھے اور جو کارکنان تھے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ نعرے بازی کر رہے تھے کہ اتنے میں پولیس نے دھاوا بول دیا۔ تھانہ سبزہ زار کے ایس ایچ او کی سرپرستی میں انہوں نے دھاوا بولا اور کئی شہریوں کو، وکلا کو یہ گرفتار کر کے لے گئے۔ تھانے میں جب لے گئے تو تھانے میں انہوں نے تشدد بھی کیا، اور جو تھانے کے باہر احتجاج کرنے لگ گئے تھے وہاں پر جو ان پر بھی تشدد اور لاٹھی چارج کیا گیا۔ اب اس میں یاسر انور ایڈوکیٹ ہیں، ان کی مدعیت میں ایس ایچ او سبزہ زار، کیونکہ وکلا کی جانب سے ہڑتال کال کر دی گئی، وکلا کی جانب سے، بھلے وہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلا تھے لیکن آپ کو پتہ ہے وکلا اتحاد کا، انہوں نے پھر لاہور بار ایسوسی ایشن نے بھی ہڑتال کال کر دی، اور پنجاب بار کونسل کی جانب سے بھی ہڑتال کال ہوگی، اور اس پر پھر معاملہ خراب ہو گیا، جس کی وجہ سے اس تھانے کے ایس ایچ او پر مقدمہ دینا پڑا پولیس کو۔ اپنے ہی تھانے میں ایس ایچ او کے خلاف مقدمہ یاسر انور کی مدعیت میں درج ہوا، اس میں پی ٹی آئی اور کارکنان اور وکلا پر تشدد، حبس بے جا رکھنے اور دھمکیاں دینے کا مقدمہ درج ہوا، اور اس میں اسی تھانے کا ایس ایچ او، سب انسپیکٹر، اے ایس آئی سمیت دیگر لوگوں کو نامزد کیا گیا۔ ایف آئی آر میں کہا گیا کہ ایس ایچ او سبزہ زار تھانہ نے یکم مئی کو پی ٹی آئی کی ریلی کے بعد کارکنان کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا۔ ایس ایچ او کے حکم پر ریڈنٹ ٹیم نے پی ٹی آئی وکلا کو محبوس کر لیا۔ کارکنان اور وکلا کی بایابی کے لیے پی ٹی آئی کارکنان تھانے کے باہر جمع ہوئے تو پولیس نے لاٹھی چارج کیا۔ ایف آئی آر میں کہا گیا کہ مقدمے میں نامزد ملزمان نے پی ٹی آئی کارکنان پر نہ صرف تشدد کیا ہے بلکہ جعلی پولیس مقابلے میں جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتے رہے۔ مدعی مقدمہ نے اپنی درخواست میں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا مطالبہ کیا تھا، اور کہا تھا کہ ان کے خلاف ہر صورت میں جو ہے وہ ان کے خلاف پرچہ درج دیا جائے۔ عمران قمر پڈھانا یہ ایس ایچ او ہے سبزہ زار کا، اسی طرح ایک اے ایس آئی ہے ذوالفقار توقیر کانسٹیبل ہے، اجمل کانسٹیبل ہے، اور 20 سے 25 پولیس کانسٹیبل ہیں، اور 8 سے 10 جو پولیس ملازمین تھے وہ سول کپڑوں میں تھے۔ یہ 342 کا جو مقدمہ ہے وہ درج کیا گیا، مزید اس میں دفعات بھی ایڈ ہوں گی، تو یہ ان کو اسی تھانے کے ایس ایچ او کے خلاف یہ مقدمہ درج ہوا ہے، اور یہ بہت بڑی کارروائی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کارروائی کو آگے چلنا چاہیے۔ جیسا آپ نے دیکھا کہ رات پاکستان تحریک انصاف کی ریلی تھی اسلام آباد میں، جس طریقے سے کارکنان کو گرفتار اور خواتین کو گھسیٹ گھسیٹ کر گرفتار کیا جاتا ہے، جو انتہائی ظلم ہے، جس کی کوئی بھی مہذب معاشرہ جس کی اجازت نہیں دیتا۔ جبکہ دوسری جانب رات کو ان خواتین کو، 3 خواتین کو شخصی ضمانت پر وکلا نے رہا کروا لیا تھا، لیکن جو پولیس کا ایک بغض ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے خلاف خواہ مخواہ کا، اور وکلا کے ساتھ ان کا ویسے یہ معاملہ چلتا ہے، اس پر اب اس میں بھلا یہ ہوا کہ وکلا بھی تھے اور ان کو پکڑا گیا، جس کی وجہ سے پھر یہ مقدمہ درج ہوا۔ نہیں تو کارکنان، یہاں تو عمران خان پر حملہ ہوتا ہے اس کی ایف آئی آر نہیں درج ہوتی، یہاں تو 25 مئی کے واقعات کی ایف آئی آر درج نہیں ہوتی، یہاں تو 5 دفعہ آپریشن کیا گیا زمان پار کا، اس پر ایف آئی آر نہیں ہوئی، تو باقی کسی پر کیا ہونی تھی۔ لیکن یہ پرچہ درج ہوا ہے ایس ایچ او سمیت باقی افسران کے خلاف۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔